ईदगाह मुरादाबाद के पीछे वाकई मशहूर बुजुर्ग हजरत सैयदना शाह मुकम्मल साहब रहमतुल्लाह अलैह के आस्थान आलिया पर हर साल की तरह इस साल भी 26 रमजानुल मुबारक यानी माह रमजान शरीफ की 27वीं शब में मुकम्मली मस्जिद में शबीने का एहतमाम किया गया, जिसमें सैकड़ों मुसलमानों ने शिरकत की। इस मौके पर हाफिज सरफराज, हाफिज अबूजर, हाफिज जुनेद, हाफिज मुईज, हाफिज अनवार, हाफिज माजिद, हाफिज मोइनुद्दीन चिश्ती, हाफिज इमरान, हाफिज अल्तमश, हाफिज अमान और हाफिज हारून ने शबीने में कुरान करीम सुनाया, जबकि हजरत मौलाना कारी गुलाम कौस ने सलात तस्बीह बाजमात अदा करवाई और आखिर में उन्होंने ही दुआ भी फरमाई। मौके पर दरगाह हजरत सैयदना शाह मुकम्मल साहब रहमतुल्लाह अलैह के सजादा नशीन अलहाज सैयद अहमद कमाल अलमारूफ गुल्लुमिया ने भी दुआ फरमाई और हाजरीन ने आमीन आमीन की सदाएं बुलंद की। प्रोग्राम के बारे में जानकारी देते हुए सजादा नशीन अलहाज सैयद शिबली मियां ने बताया। अलहाज सैयद शिबली मियां साहब आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ दरगाह शाह मुकम्मल साहब रहमतुल्लाह अलैह पर हर साल की तरह इस साल भी शबीने का एहतमाम किया गया, तो कुल कितने हुफाज ने शबीने में शिरकत की और दूसरी चीज़ ये कि ये सिलसिला कितने अरसे से जारी है? अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि अभी आपने बताया यहाँ पर माशाल्लाह 11 हफ्फाज ने यहाँ पर आज कलाम पाक मुकम्मल करा शबीने में 27वीं शब को, और ये सिलसिला लगभग 20-22 साल से चल रहा है। ये सिलसिला जो शुरू हुआ था वो इस तरीके से शुरू हुआ था कि सिर्फ एक मुख्तसर सा बर्तन था जिसके अंदर 8-10 लोगों की तरावी सहरी का एहतमाम होता था,
لیکن آج اللہ نے یہ معاملہ اس نوبت پر پہنچا دیا ہے کہ جتنے لوگوں کی سحری کا انتظام ہوتا تھا ماشاءاللہ اس سے زیادہ بہت بڑے پیمانے پر کئی سو لوگوں کی آپ نے دیکھا جیسے یہاں پر کہ سب لوگ یہاں پر شبینے میں شرکت کرتے ہیں اور صلاۃ و تسبیح کی نماز ہوتی ہے 11 افراد یہاں پر جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا میں مکمل کرا اور قاری غلام غوث صاحب نے یہاں پر دعا کرائی. اس دوران سگرد نشین الحاج سید سرور میاں، سید فیضی میاں، حضرت مولانا حافظ قاری اختر الاسلام اثری، پورو میئر پرتیاشی حاجی رضوان قریشی، حاجی فرحان قریشی، حاجی اسلام مکملی، سلیم بابا مکملی، حاجی ناصر مکملی، صوفی آزاد حسین صابری، نسیم گڈو، صوفی وسیم چشتی، نیتا وسیم الوی، محمد نبی، محمد عظیم مکملی، وسیم مکملی، حنیف احمد مکملی، ماسٹر غیور الرحمان، ضیاء الاختر عرف بابو بھائی، سید سید علی، سید محمد علی، الحاج سرفراز عالم رشتی صابری، صوفی منع صابری، صوفی عادل نیازی وغیرہ بھی موجود رہے. دعا کے بعد سبھی حاضرین کی خدمت میں سحری پیش کی گئی اور نماز فجر ادا کرنے کے بعد روزہ دار اپنے اپنے گھروں کے لیے روانہ ہوئے.